अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू टू ऑल डियर ग्रुप मेंबर्स ऑफ प्योर डिस्कशन ग्रुप। आज हम इस्तकबाल करते हैं अपने प्योर डिस्कशन ग्रुप में मोहतरम खालिद साहब का, जो कि एक सुन्नी मेंबर है माशाल्लाह। और उनसे टॉपिक ये डिसाइडेड हुआ है कि क्या अबू तालिब साहब मुसलमान थे, क्वेश्चन मार्क। तो मुझे थोड़ा सा, क्योंकि ये मालूम नहीं है कि अबू तालिब साहब कौन हैं और किन के रिगार्डिंग ये बातचीत हो रही है, तो बहुत बेहतर ये होगा कि मोहतरम खालिद साहब इनके आबा व अजदाद का तारुफ करा दें। कुछ लोग ये कहते हैं कि इनके ख़ानदान में ही से रसूल इस्लाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए। कुछ लोग ये बताते हैं कि अबू तालिब साहब रसूल इस्लाम साहब के चचा थे। अगर वो उनके चचा थे तो जाहिर सी बात है कि दादा तो एक ही हुए, यानी कि दादा के दो भाई होंगे, एक अबू तालिब साहब और अब्दुल्ला साहब थे, तो उनके बेटे रसूल इस्लाम साहब थे। रसूल इस्लाम साहब के रिगार्डिंग मेरी जानकारी में ये बात है कि वो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की औलादों में से हैं, और इन लास्ट वो हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की औलाद हैं। तो बेटर ये होगा कि पता ये चल जाए कि आखिर इब्राहीम अलैहिस्सलाम की जो औलादें हुई हैं, जिनमें ये कहा जाता है कि उनमें नबुव्वत का कॉन्सेप्ट चला है, इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बाद जितने भी नबी आए हैं उन्हीं की नस्ल से आए हैं, तो आखिर वो नबी लोग क्या थे, वो नबी लोगों की उम्मती क्या थे, फॉलोअर्स क्या थे, और जाहिर सी बात है कि इनके आबा अजदाद क्या थे। तो अबू तालिब साहब का क्योंकि टॉपिक है, तो अबू तालिब साहब के आबा अजदाद के रिगार्डिंग बताएं मोहतरम खालिद साहब, और ये भी कंफर्म करें कि क्या वो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बेल से ही हैं, यानी कि उन्हीं की नस्ल से हैं या नहीं। पहला सवाल, शुक्रिया। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, अभी फैसल साहब आपने जो सवाल किया, बिल्कुल हम जिन अबू तालिब की बात कर रहे हैं वो अब्दुल मतलब की औलाद है। वो ज़्यादातर मशहूर हैं बनी हाशिम से। बनी हाशिम अब्दुल मतलब के वालिद थे और मक्का के सरदार थे। तो ये तमाम जो हैं हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की ही नस्ल से हैं। और ये जो हैं ये तमाम हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की नस्ल से ही हैं। लेकिन जो आपने बयान फरमाया कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम के औलाद से नबी हुए हैं, बिल्कुल हुए हैं। जो लगातार नबी हुए हैं वो तो उनके दूसरे जो यहूदी जिनको हम अब यहूदी कहते हैं, वो उस लाइन में हुए हैं। मसलन हज़रत इसहाक़, हज़रत याकूब। तो अगर उनके एक बेटे से उनके बाद यहूदी उनका नाम पड़ा है, लेकिन वो उस लाइन में तो बहुत ज़्यादा नबी हुए हैं। लेकिन जो दूसरे उनके बेटे हैं हज़रत जो इब्राहीम अलैहिस्सलाम के जो दूसरे बेटे हैं इस्माईल अलैहिस्सलाम, क्योंकि ये मक्का में बात है, तो इनके और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान कोई नबी नहीं हुआ। यहाँ पर इस्माईल अलैहिस्सलाम की नस्ल में से सिर्फ एक ही नबी हुए हैं और उनका नाम है मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो ये जो आपका सवाल है, ये तकरीबन जवाब मैंने आपको दे दिया। और हज़रत अबू तालिब जो हैं वो बिल्कुल हज़रत अब्दुल मतलब की औलाद से हैं। और ये मैंने भी रिवायत पढ़ी है, मेरे पास है नहीं, पता नहीं सही है या गलत है। हज़रत अबू तालिब और हज़रत अब्दुल्ला जो रसूलुल्लाह के वालिद थे, वो उनकी माँ भी एक थी और बाप भी एक था। ज़ाहिर अबू तालिब ने अब्दुल मतलब ने बहुत ज़्यादा शादियाँ की थी, तो मुख्तलिफ बीवियों से बेटे थे, लेकिन इनकी माँ और वालिद दोनों एक ही थे। ये सुना है, पढ़ा है, लेकिन पता नहीं सही है कि गलत है। जी मोहतरम खालिद साहब, अब तो आप ही बताइए बस। जो अपने हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम से बताना शुरू किया है, तो हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम को क्या हम मोमिन माने
मुसलमान माने या खुदा नखास्ता काफिर माने, उन्हें क्या मानेंगे, और उसके बाद जो उनकी औलादें चल रही हैं सर उन्हें क्या मानेंगे, ये बताएं और अपना कॉन्सेप्ट रखें कि आप क्या मानते हैं अबू तालिब साहब के रिगार्डिंग। बहुत शुक्रिया जी। इस्माइल अलैहिस्सलाम को तो हम अल्लाह का नबी रसूल मानते हैं, तो उनके बाद जो उनकी औलाद है जो तौहीद का काम रही है वो तो ज़ाहिर मुसलमान है। अब मैं उनके नाम तो तफसील से नहीं जानता, लेकिन इस्माइल अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी और रसूल मानते हैं, हम मानते हैं मुसलमान, हम उनको नबी रसूल मानते हैं। उसके बाद उनकी औलाद जितनी भी है जो भी तौहीद पर कायम रही है तो वो मुसलमान थी। और फिर जिन्होंने दीन में बिदात डाल दी, नए रस्म व रिवाज डाल दिए, तो फिर वो तो ज़ाहिर है वो मुसलमान नहीं रहे। लेकिन मैं उनके नाम तफसील से नहीं जानता। बाकी हम अहले सुन्नत अहले हदीस जो लोग हैं, हम हज़रत अबू तालिब को मुसलमान नहीं समझते। हम समझते हैं कि वो अब्दुल मुत्तलिब के दीन पर ही फौत हुए और हम उनको मुसलमान नहीं समझते। उसके सबूत के तौर पर हमारे पास अहादीस हैं, कुरान की एक आयत भी हैं, तो इसलिए हम उनको मुसलमान ही समझते। बाकी हमारे अहले तशरीफ़ भाई जो है वो उनको मुसलमान ही समझते हैं। मोहतरम खालिद साहब, आपने ये क्लियर किया कि आप अबू तालिब साहब को मुसलमान नहीं मानते सर, बिल्कुल आपका हक है कुछ भी अकीदा रखने का। तो और आपने पीछे ये भी कहा कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की औलादों में से या ये कि हज़रत इस्माईल साहब की औलादों में से जो लोग भी तौहीद पर कायम रहे वो मुसलमान ही है, और आपने इस पर किसी भी कंफर्मेशन के साथ ये कहा कि उनको आप मुसलमान ही मानते हैं। तो क्या फिर आप ये मानते हैं कि जो अबू तालिब के फादर आपने बताया मुत्तलिब साहब या इनके आबा अजदाद तौहीद पर नहीं थे, क्या ये कुफ्र किया करते थे या क्या करते थे ऐसा कि जिससे आप मुसलमान नहीं मानते सर, बताएं। शुक्रिया जी बिल्कुल। ये अब्दुल मतलब और बनु हाशिम बनी हाशिम जो है उनके वालिद हैं, वो ज़ाहिर है नस्ल तो एक ही है ना इस्माइल अलैहिस्सलाम के, तो इनको हम मुसलमान नहीं मानते। ये बिल्कुल कुफ्र करते थे, यही हमारा अकीदा है अब्दुल मतलब समेत। और हम इनको जो है वो, क्योंकि ये जो हदीस मैंने अभी लगाई है सही बुखारी की हदीस है, इसमें साफ लिखा है कि अबू जहल ने कहा कि अबू तालिब तुम अपने बाप अब्दुल मतलब के दीन से फिर जाओगे। तो आखिर में उन्होंने फिर ला इलाहा इल्लल्लाह नहीं पढ़ा, उन्होंने कहा कि मैं अपने बाप के दीन पे कायम हूँ। तो ज़ाहिर है फिर ये एक सबूत है हमारे पास कि अब्दुल मतलब भी कुफर पर ही मरे हैं। मतलब मोहतरम खालिद साहब, ये बात सीधी सीधी मान लेनी चाहिए हमें कि अबू तालिब साहब हुए, अबू मुत्तलिब साहब हुए, ये उन औलादों में से हैं इब्राहीम साहब की, इस्माइल साहब की, जो नाअहल थे, जो कि तौहीद पर कायम नहीं रह सके और तौहीद से फिर गए, काफिर हो गए, मुशरिक हो गए। मतलब ये वो वाले लोग नहीं थे जिन पर ये दुआएं लागू हो सकती कि इहदिना सिरातल मुस्तकीम, ये वो लोग नहीं थे। मतलब काफिर थे, मुशरिक थे और ना खल्फ औलादों में से थे हजरत इब्राहीम की, हजरत इस्माइल की, और उनकी नेक औलादों में से नहीं थे। कंफर्म कीजिए प्लीज। शुक्रिया। बिल्कुल बिल्कुल, आप यही समझ सकते हैं और बिल्कुल कह सकते हैं, एग्जैक्टली आपने सही बिल्कुल कहा। लेकिन ये सिर्फ दीन के मामले में है, बाकी हम उनके किरदार पे कोई बात नहीं करते। वो किरदार के साफ लोग थे, ठीक है। एक होता है पर्सनल किरदार आपका, तो वो बिल्कुल वो पाक थे उस मामले में। दीन के मामले में हम कह सकते हैं कि कुफर में थे, बिल्कुल थे, और वो इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दीन पर कायम नहीं रह सके। जी जी खालिद साहब, मतलब ये हुआ कि ये तो आप मान रहे हैं कि वो काफिर थे, ये भी आपने मान लिया कि वो मुशरिक थे,
اور کافر اور مشرک ماننے کے بعد آپ کہہ رہے ہیں کہ کردار تو ان کا بہت اچھا تھا اور باقی معاملات بہت اچھے تھے، یہ بھی آپ کنفرم کر رہے ہیں، تو آپ کو یہ کنفرم میں بھی کراتا چلوں کہ غیر مسلم کافر یا مشرک کردار کے بھی اچھے ہوتے ہیں، معاملات کے بھی اچھے ہوتے ہیں اور بزنس کے بھی اچھے ہوتے ہیں، تو وہ اس لیے اچھے ہوں گے کیونکہ کافر اور مشرک آپ نے ثابت کر ہی دیا ہے۔ تو مطلب یہ ہے کہ یہ نیک اور آباء و اجداد تو پھر نہیں ہوئے، اور جب ابو مطلب صاحب کافر مشرک تھے تو پھر عبداللہ صاحب کو بھی آپ یہی مانتے ہیں یا کیا مانتے ہیں، یہ بتا دیجئے، شکریہ۔ حضرت عبداللہ کے بارے میں کیونکہ بہت زیادہ تفصیل نہیں ہے، قرآن پاک کی جو آیت ہے وہ بھی حضرت ابو طالب کے بارے میں ہے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد کے بارے میں کوئی آیت نہیں ہے، تو میں ان کے بارے میں تو کچھ کہہ نہیں سکتا۔ ہو سکتا ہے وہ مسلمان فوت ہوئے ہیں، ہو سکتا ہے نہ ہو، اللہ بہتر جانتا ہے، مجھے اس کے بارے میں بالکل نہیں پتہ ہے، کیونکہ ان کے بارے میں کوئی تفصیل نہیں ہے لکھی ہوئی، جس طرح حضرت ابو طالب کے بارے میں لکھی ہے، حضرت حمزہ کے بارے میں لکھی ہے، حضرت عباس کے بارے میں لکھی ہے، تو ان کی دوسری اولادوں کے بارے میں لکھی ہے، تو ان کے بارے میں تفصیل لکھی نہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے والدین کے بارے میں، تو قرآن پاک میں بھی کوئی واضح آیت نہیں ہے، تو پھر اس بارے میں کوئی اپنی واضح رائے دینے سے میں قاصر ہوں، اللہ بہتر جانتا ہے، مجھے بالکل نہیں پتہ۔ اس کے علاوہ میری فیصلہ تھا، میں آپ کو کلیئر کر دوں، دنیاوی لین دین کاروبار کردار کے لحاظ سے وہ بالکل صحیح پاک لوگ تھے، اس میں وہ کوئی نہیں، میں بات کر رہا کہ ان میں کوئی برائی تھی یا تھی، صرف میں کہہ رہا ہوں دین کے معاملے میں وہ بالکل کفر پر تھے، اور قرآن کی آیت باقاعدہ نازل ہوئی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو منع کیا گیا کہ آپ کے جو رشتہ دار ہیں، جو واضح کر دیا گیا کہ وہ جنمی ہیں، آپ ان کے لیے دعا نہیں کر سکتے، مومنوں کو یہ جائز نہیں کہ ان کے لیے دعا کریں، ان رشتہ داروں کے لیے جو ان پر واضح کر دیا گیا کہ یہ جہنمی ہے، ان کو بتا دیا گیا کہ یہ جہنمی ہے، تو یہ آیات واضح ہے، پھر جو مرضی کوئی اپنی رائے قائم کر دے، ہم کسی کو زبردستی تو نہیں کر سکتے۔ محترم خالد صاحب بہت شکریہ، آپ نے یہ تو ثابت کر دیا کہ ابو طالب صاحب مسلمان نہیں تھے، کفر پہ تھے، شرک پہ تھے، اور ان کے آباء و اجداد بھی۔ اب میں نے عبداللہ صاحب کا پوچھا تو آپ نے کہا کہ آپ کو معلومات نہیں ہے ان کی موت کی، ان کی زندگی۔ اچھا ایک سوال، ویسے اس ٹاپک تو آج کا نہیں ہے، بٹ میں نے ویڈیوز وغیرہ سنی ہیں اور کچھ لوگوں کا یہ دعویٰ ہے کہ عبداللہ صاحب کی ڈیتھ جب ہو گئی تھی، یعنی کہ ان کا انتقال ہو گیا تھا، اس کے 2 سال بعد رسول اسلام صاحب پیدا ہوئے۔ کیا آپ کو یہ جانکاری ہے؟ اور کیا آپ سن پیدائش بتا سکتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، اور یوم وفات بتا سکتے ہیں ان کے فادر کی؟ سر لاسٹ کوشچن، شکریہ جی، آپ اندازہ کریں کہ والد صاحب کے فوت ہونے کے 2 سال بعد وہ پیدا ہو رہے ہیں، تو یہ تو سراسر ایک الزام ہے ان کی والدہ کے اوپر، تو استغفر اللہ، ہم تو ایسا سوچ بھی نہیں سکتے، یہ بالکل سراسر بے بنیاد جھوٹی روایت ہے، اس کا کوئی سار پاؤں نہیں، جس نے لکھی ہے جھوٹی روایت لکھی ہے۔ اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ولادت ہے، وہ ہمارا جو عقیدہ ہے اہل سنت والجماعت کا، وہ یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش سے پہلے ان کے والد 6 مہینے پہلے وفات پا گئے تھے، پھر جب وہ پیدا ہوئے تو اس کے 2-3 سال بعد والدہ فوت ہو گئی، پھر 3 سال بعد دادا بھی فوت ہو گئے، پھر ان کو حضرت ابو طالب نے اپنی پرورش میں لے لیا، اور ان کی شادی تک حضرت ابو طالب کی وہ کر رہے، وہ وہی انہوں نے پرورش پائی ہے۔ محترم خالد صاحب، آپ نے یہ جانکاری دی، واضح جانکاری تھی کہ ان کے آباء و اجداد تو ظاہر سی بات ہے مشرک اور کافر تھے، تو ظاہر سی بات ہے کہ ابو طالب صاحب بھی اور عبداللہ صاحب بھی سبھی ایک اس پہ ہوں گے، معاملات پہ کوئی الگ نہیں ہوگا، اور رسول اسلام صاحب جب پیدا ہوئے اور کافروں کے بیچ میں ہی پرورش پائی تو ظاہر سی بات ہے کافر رہے۔ ان کا اعلان نبوت ہوا ہے 40 سال کی ایج میں آ کر،
اور یہ بتایا جاتا ہے، مسلمان لوگ یہ بتاتے ہیں کہ 25 سال کی جب وہ تھے تو ان کی شادی خدیجہ جیسی ہوئی جو کہ ان سے 15 سال بڑی تھی۔ چلو بڑی تھی یا چھوٹی تھی یہ ٹاپک بھی نہیں ہے، سوال یہ ہے کہ 25 سال کی عمر میں ان کا نکاح ہوا، مسلمان ہوئے نہیں تھے رسول اسلام صاحب کیونکہ نبوت بھی نہیں ملی تھی اور سارے کافروں کے بیچ میں ان کی پرورش ہو رہی تھی، تو کیا ان کا نکاح شادی یا 7 پھیرے وغیرہ بھی ہوئے ہیں یا بنا 7 پھیروں کے بنا نکاح کے ان کا میاں بیوی کا رشتہ بنا ہے سر؟ اور اگر شادی ان کی کرائی ہے، چاہے 7 پھیرے کرائے ہیں چاہے نکاح پتہ نہیں ہوتا ہوگا نہیں ہوتا ہوگا، اس میں کیا ہوا ہے؟ مطلب ان کی شادی کس طرح ہوئی ہے رسول اسلام صاحب کی خدیجہ جی سے 25 سال کی عمر میں؟ لاسٹ کوشچن سر، شکریہ سر۔ پہلی بات تو یہ ہے جو آپ کہہ رہے ہیں کہ بالکل وہ اپنے خاندان کے بیچ میں انہوں نے رہنا تھا، لیکن ہمارے پاس ایسی کوئی، میں وہ بات کروں گا جس کا میرے پاس کوئی معلومات ہوگی یا علم ہوگا، میں وہ بات نہیں کروں گا جس کا میرے پاس علم نہیں ہے یا میرے پاس معلومات نہیں ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کسی بھی مشرکانہ رسم کا ان پاس ثابت نہیں ہے، ہمارے پاس تو ثابت نہیں ہے، تو اس لیے ہم تو مسلمان یہ عقیدہ نہیں رکھتے۔ ہم تو کہتے ہیں اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کی حفاظت کی، اور جب تک انہوں نے اپنی نبوت کا اعلان نہیں کیا اس وقت تک بھی کوئی ایسی مشرکانہ ان میں کوئی ایسی عقیدہ یا بات نہیں آئی۔ باقی رہی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ان کے نکاح کی بات، تو سر نکاح وہی ہے جو وہ یہ طریقہ ہے ہی، وہ پہلے بھی یہی نکاح ہوتا تھا جو آپ مسلمان کرتے ہیں، 2 گواہوں کی موجودگی میں ایک بندہ نکاح پڑھاتا تھا، وہ قبولیت نکاح ہے، عورت کی طرف سے اس کا باپ بھائی کوئی بھی جو بھی اس کا وارث ہے وہ قبول کرتا تھا، اور مرد قبول کرتا تھا کہ فلاں کی بیٹی کو میں قبول کرتا ہوں، تو 2 گواہوں کی موجودگی میں ان کا نکاح کر دیتا ہے۔ یہی نکاح ہے جو ہمارے مسلمانوں کا نکاح ابھی بھی یہی نکاح ہے، 2 گواہوں کی موجودگی میں قبولیت، لڑکی لڑکے کو قبول کرے، لڑکا لڑکی کو قبول کرے، یہی نکاح ہے۔ یہ تب بھی وہی تھا، ابھی وہی ہے، اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہے، تو وہ نکاح بالکل جائز ہے۔ بہت شکریہ، بہت جزاک اللہ محترم خالد صاحب۔ ابھی تک گروال کی امیر فیصل کی پیاس تو ادھوری رہ گئی، سوالوں کے جواب اسے حاصل نہیں ہوئے، اور آج تک کا مشاہدہ بھی یہی آیا ہے کہ جب بھی سنی حضرات آئے ہیں سوالوں کے جواب نہیں ملے، چاہے تو انہوں نے معلومات کی کمی کا اظہار کیا چاہے جس چیز کا کیا۔ بہرحال اللہ تعالیٰ آپ کی عمر میں اضافہ کرے، برکت دے سر، آپ تشریف لائے، ٹائم دیا، بہت شکریہ، بہت جزاک اللہ۔ بہت شکریہ، بہت جزاک اللہ محترم خالد صاحب۔ ابھی تک گروال کی امیر فیصل کی پیاس تو ادھوری رہ گئی، سوالوں کے جواب اسے حاصل نہیں ہوئے، اور آج تک کا مشاہدہ بھی یہی آیا ہے کہ جب بھی سنی حضرات آئے ہیں سوالوں کے جواب نہیں ملے، چاہے تو انہوں نے معلومات کی کمی کا اظہار کیا چاہے جس چیز کا کیا۔ بہرحال اللہ تعالیٰ آپ کی عمر میں اضافہ کرے، برکت دے سر، آپ تشریف لائے۔